बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 23 जनवरी 2023 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस कुरानी आयात के तर्जमे से किया जा रहा है। सूरह माइदा की आयत 57 और 58 में इरशाद बाली ताला है, मुसलमानों, तुम इन लोगों को दोस्त ना बनाओ जो तुम्हारे दीन को हंसी खेल बनाए हुए हैं, ख्वाह वो इनमें से हों जो तुमसे पहले किताब दिए गए या कुफ़ार हों। अगर तुम मोमिन हो तो अल्लाह ताला से डरते रहो, और जब तुम नमाज के लिए पुकारते हो तो वो हंसी खेल ठहरा लेते हैं, ये इसी वास्ते के बेअक्ल हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन कुरानी आयात को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दीगर सोशल मीडिया चैनल्स के ज़रिए अपने दोस्तों से शेयर भी कीजिएगा। सऊदी वजारत ज़कात, टैक्स और कस्टम अथॉरिटी ने कहा कि इतवार 22 जनवरी से सऊदी अरब के तमाम एयरपोर्ट्स, बंदरगाहों और बर्री सरहदी चौकियों से सामान तजारत क्लियर करने के लिए कार्रवाई सिर्फ 2 घंटों के अंदर मुकम्मल की जाएगी। अथॉरिटी ने बयान में मज़ीद कहा कि इसका मकसद कस्टम कार्रवाई में लचक पैदा करना, कारकर्दगी का ग्राफ बढ़ाना है। कोशिश है कि लॉजिस्टिक खिदमात का शोबा मुस्तहकम हो और आलमी सतह पर मुसाबकत की सऊदी पोजीशन ज़्यादा मजबूत हो जाए। सऊदी कस्टम अथॉरिटी ने मजीद कहा कि 2017 में सामान तजारत क्लियर करने की कार्रवाई में 12 दिन लग जाते थे, अब इसे कम करके सिर्फ 2 घंटे में कर दिया गया है, जिससे सऊदी अरब में आने वाले तजारती इकदामात बेहतरीन इकदामात कहलाए जाएंगे, जिससे सऊदी अरब माईशत बहुत मजबूत होगी। सऊदी महकमा पासपोर्ट की जानिब से कहा गया है कि सऊदी अरब में रिहाइश पजीर तमाम गैर मुल्की अफराद जब मुस्तकिल बुनियाद पर अपने मुल्क जाना चाहते हैं तो इन्हें फ़ाइनल एग्ज़िट वीज़ा हासिल करना ज़रूरी है। अगर वो एग्ज़िट एंट्री वीज़े यानी छुट्टी के वीज़े के लिहाज से सऊदी अरब से जाएंगे तो इनके लिए मुश्किलात आने वाले दिनों में मज़ीद बढ़ती जाएंगी। सऊदी महकमा पासपोर्ट से एक गैर मुल्की ने पूछा कि कोरोना के दिनों में जो लॉकडाउन हो गया था उससे पहले वो छुट्टी पर अपने वतन गया, अब अकामा भी ख़त्म हो चुका है, तो क्या वो नए वीज़े पर सऊदी अरब आ सकता है? यही सवाल हज़ारों गैर मुल्की अफराद का है जो मेरे चैनल्स पर या दीगर चैनल्स के लिहाज से और सऊदी अरब के मुख्तलिफ ज़राए अबलाग से पूछे जाते हैं। इस सवाल के जवाब में सऊदी महकमा पासपोर्ट ने जो कहा वो आपसे शेयर किया जा रहा है। सऊदी महकमा पासपोर्ट जवाज़ात का इस सवाल के जवाब में कहना है कि कानून के मुताबिक वो गैर मुल्की जो खरूज अऊदा यानी छुट्टी पर जाकर मुकर्ररा वक्त पर वापस नहीं आए, चाहे लॉकडाउन का मसला हुआ हो या इनके ज़ाती इशू बन गए हों, तो इनके लिहाज से खर्च व लम याइद की पाबंदी लग जाती है। ऐसे अफराद जिन पर खर्च व लम याइद की खिलाफ वर्जी आयद की जाती है, इन्हें सऊदी अरब में 3 साल के लिए ब्लैक लिस्ट कर दिया जाता है। ऐसे अफराद ममलिकत आना चाहते हैं तो सिर्फ अपने साबिक कफ़ील यानी पुराने कंपनी कफ़ील की जानिब से जारी कराए गए नए वीज़े पर ही सऊदी अरब आ सकते हैं। नए कफ़ील नई कंपनी के नए वीज़े पर वो किसी सूरत में 3 साल से पहले नहीं आ सकते। ये 3 साल उस वक्त शुरू होते हैं जब आपकी छुट्टी का आखिरी दिन हो और 3 साल अरबी कैलेंडर के लिहाज से समझे जाते हैं। गैर मुल्की भाई इस बारे में मुसलसल सवालात करते हैं, जवाज़ात और दीगर इदारे मुसलसल जवाब भी दे रहे हैं, इसलिए इन ख़बरों में भी इन तमाम तफसीलात को आप तक पहुँचाने की कोशिश की गई है। सऊदी महकमा मौसमियात के कौमी मरकज़ ने कहा कि इतवार से जुमेरात तक ममलिकत के बहुत सारे इलाकों में बारिशों का जो सिलसिला शुरू हुआ है, इसमें मज़ीद तेज़ी आ सकती है। मदीना मुनव्वरा शुमाली रीजन में बारिश का नया सिलसिला शुरू होने का बहुत जल्द इम्कान है। सऊदी महकमा मौसमियात के कौमी मरकज़ के तर्जुमान की जानिब से कहा गया कि ममलिकत के वस्ती यानी सेंट्रल, जिसमें रियाद रीजन मुकम्मल लेवल पर आता है, शुमाली और मशरकी रीजन के अलावा मक्कातुल मुकरमा और मदीना मुनव्वरा रीजन्स बारिश के नए सिलसिले की जद में होंगे।
حسین القحطانی جو محکمہ موسمیات کے ترجمان ہیں، انہوں نے موسم کی بدلتی ہوئی صورتحال کے حوالے سے بتایا کہ موسم سرما کے آغاز سے مملکت میں برسات کا آغاز بھی ہوا تھا، جس سے ٹیمپریچر میں نمایاں کمی واقع ہوئی۔ سعودی محکمہ موسمیات کے ترجمان کا مزید کہنا ہے کہ مملکت میں بارش کے حوالے سے رپورٹس خوش آئندہ ہیں، جس سے مملکت میں پانی کے ذخیرے اور سبزے میں اضافہ ہوگا۔ متوقع بارش کے حوالے سے محکمہ موسمیات کے قومی مرکز کی جانب سے وقتاً فوقتاً رپورٹس جاری کی جاتی ہیں۔ آئندہ دنوں میں بھی بہت سارے علاقوں میں کافی زیادہ بارشوں کے بارے میں اطلاعات آ رہی ہیں۔ حسین القحطانی جو کہ محکمہ موسمیات کے ترجمان ہیں، ان کا مزید کہنا تھا کہ ریاض ریجن خصوصاً دارالحکومت اور ریجن کے دیگر علاقوں میں درمیانے درجے کی اور کہیں تیز بارش کا بہت امکان ہے۔ جازان ریجن میں بارش سے سیلابی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے، لہذا تمام لوگ احتیاط برتیں۔ سعودی محکمہ ٹریفک کی جانب سے مدینہ منورہ سے متعلقہ تازہ ترین ایک اپڈیٹ آئی ہے، جس میں مدینہ منورہ کی 3 اہم روڈز کو وقتی طور پر بند کیا گیا۔ یہ کون سی روڈ ہیں؟ اس بارے میں تفصیلات کچھ یہ ہیں کہ کنگ عبدالعزیز روڈ، کنگ فیصل روڈ اور المطار روڈ جزوی طور پر بند کی گئی ہیں۔ تینوں سڑکوں کی بندش کا سلسلہ کب تک جاری رہے گا، اس بارے میں سعودی محکمہ ٹریفک کی جانب سے کہا گیا کہ شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں سے ایک اہم منصوبے کے لحاظ سے ان تینوں سڑکوں کو بند کر کے متبادل راستے اختیار کرنے کا کہا ہے۔ تینوں سڑکوں کو بند کرنے کا بنیادی مقصد رویل المدینہ منصوبہ جو سعودی ویژن 2030 کے لحاظ سے کیا جا رہا ہے، اس کی تکمیل کے لحاظ سے 30 ملین عمرہ زائرین کی سہولیات پیدا کرنے کے لیے یہ اقدامات ہیں۔ یہ منصوبہ 1.5 ملین مربع میٹر کے رقبے پر قائم کیا جائے گا۔ اس کے تحت 47,000 رہائشی یونٹ تعمیر کیے جائیں گے۔ مزید اطلاعات کے مطابق مدینہ منورہ میں یہ جو بڑا منصوبہ شروع کیا گیا ہے، اس میں 9 بس اسٹیشن، میٹرو ٹرین اسٹیشن، خودکار گاڑیوں کا ٹریک اور زیر زمین گاڑیوں کی پارکنگ شامل کی جائے گی۔ اس بڑا منصوبہ جو شروع ہو چکا ہے، اس میں غیر ملکی افراد کو بھرپور لیول پر ملازمتیں دی گئی ہیں۔ رہنے والے بہت سارے غیر ملکی بھائیوں کے ذہن میں یہ سوال بہت زیادہ گردش کرتا ہے کہ ان کا کفیل اور کمپنی اگر ان کا فائنل ایگزٹ لگا دیں تو کیا اس کے بعد وہ ان کا حروب بھی لگا سکتا ہے یا کہ نہیں؟ ایسے واقعات سعودی عرب میں اور دیگر خلیجی ممالک میں اکثر دیکھے جاتے ہیں کہ فائنل ایگزٹ لگنے کے بعد بہت سارے غیر ملکی افراد اپنے ملکوں میں نہیں جاتے، ادھر ادھر غائب ہو جاتے ہیں۔ تو کیا اس صورت میں ان کے کفیل یا کمپنیاں ان کا حروب لگا سکتی ہیں یا کہ نہیں؟ اس کی وضاحت سعودی محکمہ پاسپورٹ کی جانب سے جاری کی گئی ہے۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ کی جانب سے کہا گیا کہ غیر ملکی کارکن کا خروج نہایہ جاری ہونے کے بعد حروب فائل نہیں کیا جا سکتا ہے۔ جب خروج نہایہ یعنی فائنل ایگزٹ لگ جاتا ہے تو کفیل کمپنیوں کے پاس یہ اختیار ہی نہیں ہوتا کہ وہ ان کا حروب یعنی کام سے بھاگا ہوا لگائیں۔ حروب لگانے کے لیے ضروری ہے کہ کارکن کا اقامہ کارآمد ہو یعنی ایکٹیو ہو، ختم نہ ہوا ہو اور اس کا خروج نہائی یعنی فائنل ایگزٹ بھی نہ لگا ہو۔ اگر ایسا ہو چکا ہے تو حروب فائل نہیں ہوگا۔ خروج نہایہ جانے کے بعد اگر کارکن جانے سے انکار کر دے، اس صورت میں اسپانسر کو یہ حق حاصل ہوتا ہے کہ وہ کارکن کو مملکت سے رخصت کو یقینی بنائے۔ اگر کارکن